सुनने जैसी बात है, सुनने जैसी बात। मैं बताता हूं हमारे नबी से मोहब्बत करने वालों ने कैसी कैसी मोहब्बत की। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु मक्का की गली से गुजर रहे। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु मक्का की गली से, कोई मक्का की गली से हजरत अबू बकर जा रहे। हजरत अबू बकर ने किसी के चिल्लाने की आवाज सुनी, किसी के रोने की आवाज सुनी, किसी के बिलबिलाने की आवाज सुनी, किसी के तड़पने की आवाज सुनी। हजरत अबू बकर तो अपने काम से गली में जा रहे, लेकिन हजरत अबू बकर वहीं ठहर गए कि कौन रोता भाई, मक्का की जमीन पे कौन रोता, कौन बिलबिलाता, कौन चिल्लाता। हजरत अबू बकर को अंदाजा हुआ कि ये गली में कुछ नहीं हो रहा, जो हो रहा है दूसरी गली में होता। हजरत अबू बकर दौड़ते दौड़ते गए, सन्नाटे में खड़े हो गए। एक काले कलोटे गुलाम को 5 आदमी मिलके मार रहे हैं। कितने आदमी मिलके मार रहे हैं और कैसा मारते मालूम? एक आदमी ने एक हाथ पकड़ा है काले कलोटे का, दूसरे ने दूसरा हाथ पकड़ा, तीसरे ने एक पांव पकड़ा, चौथे ने एक पांव पकड़ा, उठाते हैं और जमीन पर पटक देते हैं। और पांचवा जो है वो पत्थर लेके खड़ा है, जैसे जमीन पर पटकते तो ये पत्थर इनके सीने पे मार देता है। मेरे दोस्तों कैसा मारते होंगे और कैसा वो रोना होगा। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो गली से दूसरी गली में आए, 5 लंबे लंबे को देखा, एक दुबले पतले काले कलोटे गुलाम को मारे, एक हाथ पकड़े, दूसरा हाथ पकड़े, एक पांव पकड़े, दूसरा पांव पकड़े और ये उठाए और जमीन पर पटकते। और वो 5वां कमीना हाथ में पत्थर लेकर उस सीने पे मारे। मेरे दोस्तों वो काले कलोटे कोई नहीं थे, हजरत बिलाल थे। हजरत बिलाल थे। हजरत अबू बकर करीब गए, देखा कि वो जो दुबले पतले जो है ना पूरे लहू लुहान है। अरे किसी को आप उठा के जमीन पे पटकोगे, अरे जमीन पथरेली जमीन पे पटकोगे तो सर का क्या हाल होगा, उसकी गर्दन का क्या हाल होगा, उसकी पीठ का क्या हाल होगा। ये चारों के चार उठाते हैं और जमीन पर पटकते हैं। और वो 5वां कमीना पत्थर लाता, चट्टान लाता और हजरत बिलाल के सीने पर मारता, पूरा सीना लहू लुहान है। हजरत अबू बकर गए, 5 को कहा ठहरो, क्यों गरीब को मारते हो, क्यों गरीब को मारते हो? और 5 ने कहा मारेंगे इसलिए कि खाता हमारा है और कलमा मुस्तफा का पड़ता है। खाता हमारा है और कलमा किसका पड़ता है? बस हजरत अबू बकर ने किसका नाम सुन लिया, वो किसका नाम सुन लिया। कहा अच्छा ये कलमा पड़ता है इसलिए मारते हो। तो हजरत अबू बकर ने कहा छोड़ दो, मारना छोड़ दो, मुझे बेच दो, गुलाम है ना तुम्हारा, गुलाम है, मुझे बेच दो, कितनी कीमत लगाते हो? और 5 ने सोचा ये मौका बहुत अच्छा है। 5 ने आपस में मशवरा किया, कहा इतनी ऊंची कीमत लगाओ कि अबू बकर यहां से चले जाए, फिर पटक पटक के मारेंगे। इतनी ऊंची कीमत लगाओ कि अबू बकर सोच भी न सके, चले जाएंगे, पटक पटक के फिर मारेंगे। 5 ने बड़ी कीमत लगाई। हजरत अबू बकर ने कहा जो कीमत तुमने लगाई इसकी दुगना भी लगाए होते तो अबू बकर चुकाने को तैयार रहे, मैं कीमत देने को तैयार। तो 5 ने कहा तुम ये काले कलोटे की इतनी ऊंची कीमत देते हो? हजरत अबू बकर ने कहा अभी देता। फौरन हजरत अबू बकर ने पैसा मंगवाया और दे दिया, दिरहमों के दिरहम और दीनारों के दीनार लुटा दिए। वो 5 ने जब देखा कि इतनी बड़ी कीमत मिली तो अबू बकर को कहने लगे हमने तेरे को धोखा दिया, हमने तेरे को धोखा दिया, ये मामूली गुलाम की इतनी बड़ी कीमत लेके हम जा रहे। हजरत अबू बकर ने कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन हजरत अबू बकर का दिल कहता होगा धोखा तुमने नहीं दिया, धोखा मैंने दिया, मैंने दुनिया दे दी और जन्नत का सौदा कर लिया। चले गए। बोलो 5 के पास पैसे लेकर यहां हजरत अबू बकर और जमीन पर कौन लेटे, सर से लेकर पांव तक खून ही खून, लहू लोहान। क्या कहते मालूम? ए अबू बकर मेरे ऊपर एक एहसान कर दिया, आज मुझे आजाद करा दिया। हजरत बिलाल के अंदर बोलने की भी ताकत नहीं। कहा अबू बकर एक एहसान कर दिया, आज खरीद के मुझे आजाद कर दिया, कुछ एक और एहसान भी मांगता हूं। हजरत अबू बकर ने कहा एहसान की बात बाद में, मैं पानी लेके आता हूं, मैं पानी लेके आता हूं, पहले तुम पानी पियो और मैं अपने हाथों से तुम्हारे जख्म को धोऊंगा, पहले बिल्कुल जख्म को खत्म करो, पूरा बदन तुम्हारा लहू लुहान है और तुम पानी पियो। हजरत बिलाल ने कहा नहीं अबू बकर एक एहसान किया, मुझे आजाद करा दिया, अब पानी वानी मत पिला, एक एहसान और कर दे, मेरा हाथ मुस्तफा के हाथ में पहुंचा दे। अब तक मैंने मुस्तफा का दीदार नहीं किया, अब तक मैंने मेरे नबी को देखा नहीं, रोज कलमा पढ़ता हूँ ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। किसी ने मुझे मोहम्मद का चेहरा देखने नहीं दिया। अबू बकर मेरी मौत आए,
حضرت بلال کہتے ابو بکر میری موت آئے، میری جان نکلے، ایک تمنا ہے مصطفیٰ کا دیدار کروا دے۔ میرے دوستو حضرت ابو بکر نے حضرت بلال کے اندر چلنے کی طاقت نہیں، اپنے سینے سے لگایا اور دھیرے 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 لے کر چلے۔ لیکن میرے دوستو قربان جاؤ، مکہ مکرمہ میں جہاں ہمارے نبی بیٹھے ہیں، ہمارے نبی دروازے پر آ گئے اور دروازے پر کھڑے ہو گئے۔ حضرت ابو بکر نے کہا میرے نبی آپ دروازے پر، کہا میں دروازے پر آیا نہیں، اللہ نے مجھے کہا میرا بلال آ رہا ہے، دروازے پر کھڑے ہو جاؤ، میرا بلال آ رہا ہے، محمد دروازے پر کھڑے ہو جاؤ۔ حضرت بلال نے سنا اللہ نے میرا نام لیا، اللہ نے میرے غریب کا نام لیا، میرے غریب جس کے پاس کھانے کی 2 وقت کی روٹی نہیں، مجھے لوگ مارتے ہیں، میں کالا کلوٹا ہوں، مجھے معلوم نہیں چکی کا پاٹ میرے سینے پر پٹکتے ہیں، بڑی بڑی چٹان سے مجھے دبا دیتے ہیں، ارے گلی کے بچے مجھے گالی دیتے ہیں، اللہ میرا نام آسمان پر لیتا۔ ہمارے نبی نے تو یوں گلے سے لگایا اور معلوم نے کتنی دیر تک بلال کو پیار کیا۔ مصطفیٰ جب حضرت بلال کو گلے لگائے تو حضرت ابو بکر گئے پانی لینے، میں موقع مل گیا، پانی لینے گئے، پانی لے کر آئے، دیکھا کہ دونوں گلے لگے ہیں۔ حضرت ابو بکر نے روتے روتے کہا بلال بعد میں بھی گلے لگنا، پہلے پانی تو پی لے، اے بلال پہلے پانی تو پی لے۔ دیکھو محبت اس کو کہتے۔ حضرت بلال نے کہا ابو بکر پہلا احسان تو نے مجھے آزاد کروا دیا، دوسرا احسان تو نے مصطفیٰ کی ملاقات کروا دی، ایک تیسرا احسان بھی کر دے، پانی تیرے ہاتھ سے نہیں مصطفیٰ کے ہاتھ میں دے دے، آج وہ مجھے پلائیں گے، آج وہ مجھے پلائیں گے۔ بس ہمارے نبی نے اپنے ہاتھوں میں پانی لیا اور جو حضرت بلال کو پلایا، اور حضرت بلال جو روئے ہیں، دعا کرو اللہ اس منظر کے صدقے ہماری مغفرت فرمائے۔ کیسا منظر ہوگا، یہ آسمان سے آیت کریمہ آئی، آسمان سے آیت کریمہ آئی، اے ابو بکر آج تو نے بلال کی ملاقات مصطفیٰ سے کرا دی، تجھے نہیں معلوم ابو بکر ہم نے 8 جنت کے دروازے تیرے واسطے کھول دیے۔ قرآن کریم سے آیت آئی، آج بھی وہ آیت ہے قرآن کریم میں، وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَىٰ إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَىٰ وَلَسَوْفَ يَرْضَىٰ۔ آسمان سے آیت کریمہ آئی، ابو بکر آج تو نے بلال کی ملاقات مصطفیٰ سے کرا دی، ہم راضی ہو گئے، ہم نے 8 جنت کے دروازے تیرے واسطے رکھ دیے۔ میرے دوستو محبت اس کا نام ہے، چین نہ آئے جب تک مصطفیٰ کا چہرے کا دیدار۔ آج محبت اس کا نام ہے، چین نہ آئے جب تک میری نماز پوری نہ ہو جائے، چین نہ آئے جب تک میں شریعت پر نہ آ جاؤں۔ آج میرے دوستو یہ کون سی محبت ہے؟ ہاں قیامت میں حضرت بلال پوچھیں گے ہم کو، حضرت بلال ہم کو پوچھیں گے وہ نبی کے دیدار کے لیے مجھے مارا گیا، ارے نبی کا چہرہ دیکھنے کے لیے مجھے گرم گرم زمین پر لٹایا گیا، وہ بلال کہیں گے چکی کا پاٹ میرے سینے پر رکھا گیا، وہ بلال کہیں گے بڑی بڑی چٹان میرے سینے پہ رکھی گئی، وہ بلال کہیں گے 4 آدمی مجھے ملتے تھے اور زمین پر پھٹکتے تھے، لیکن میرا مطلب ایک تھا، مصطفیٰ کا دیدار، مصطفیٰ کی محبت۔ اور تجھے نبی کی محبت کا موقع ملا تو تو نے چہرے کو ہی نوچ ڈالا۔ میرے دوستو اس کا کیا جواب ہے؟ ارے بولو نا، اس کا کیا جواب ہے؟ دیکھو اپنے چہرے دیکھو، روزانہ آئینے میں دیکھتے ہو، کل آئینے میں اس نظر سے دیکھنا، روزانہ تو اس نظر سے دیکھتا کہ میں دکھتا کیسا، کل آئینے کے سامنے جا کر یہ مت کہنا میں دکھتا کیسا، اپنے ضمیر سے پوچھنا اتنے سال گزر گئے کیا مصطفیٰ کا چہرہ مجھ کو پسند آیا یا نہیں آیا؟